माह रजब में चावल के दानों पर सूरतुल कौसर को मेरे बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ लो। पूरा माह ऐसे मोजज़ात होंगे कि पूरा गांव, पूरा घर देखकर हैरान रह जाएगा। आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ात अमल। अल्लाह वालो, आज की वीडियो में हम आपको माह रजबुल मरजब के बाब बरकत महीने में एक मुट्ठी चावल के दानों पर सूरतुल कौसर को पढ़ने का वजीफ़ा बताएंगे। इसके फ़वाइद और करिश्मात बयान करेंगे। माह रजबुल मरजब शुरू हो चुका है और रमज़ानुल मुबारक का महीना करीब आ रहा है। यही वजह थी कि हमारे प्यारे आका सरवर कायनात मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने के चाँद को देख कर ये दुआ फरमाते थे कि या अल्लाह, रजब और शुबान की बरकतें नसीब फरमा और हमको रमज़ान के महीने तक पहुँचा दे। रजबुल मरजब का एक ख़ास वजीफ़ा आपकी खिदमत में हाजिर करने जा रही हूँ, जो रिज़्क और दौलत का है। किसी भी तरह की माली परेशानी या रिज़्क की तंगी का शिकार हैं, रिज़्क में इजाफ़ा चाहते हैं, कर्ज से निजात चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आप पर रिज़्क के दरवाज़े खुल जाएं, सारी तंगियां दूर हो जाएं, तो अल्लाह वालो इस वजीफ़े को ज़रूर करें। कारोबार की वजह से परेशान हैं, कारोबार में बेबरकती है, रिज़्क में फरावानी नहीं है, बहुत ही ज़्यादा तंग दस्ती है, घर के हालात ख़राब हैं, रिज़्क न कम होने की वजह से घर में लड़ाई झगड़ा रहता है, परेशानियां ही परेशानियां हैं, घर में बीमारियों ने डेरे डाल रखे हैं, बच्चियों की वजह से परेशान हैं, उनके रिश्ते नहीं हो रहे, बच्चों की वजह से परेशान हैं, पढ़ लिख गए हैं लेकिन नौकरियां नहीं मिलती, अगर कहीं आप बाहर के मुल्क जाना चाहते हैं, वीज़ा नहीं लग रहा, कोई असबाब पैदा नहीं हो रहे, कोई कोई भी आपकी ज़िंदगी में परेशानी है, बीमारी है, दुख है, तकलीफ़ें हैं, कर्ज़े से निजात चाहते हैं, कर्ज़ा पहाड़ जितना चढ़ गया है लेकिन कोई असबाब नज़र नहीं आ रहे, तो सिर्फ़ ये एक छोटा सा अमल आप कर लें। सिर्फ़ 3 दिन का अमल है जो सूरतुल कौसर का अमल है, और इसको आपने एक मुट्ठी चावल के दानों पर करना है। ये अमल आपकी ज़िंदगी में कैसी बहारें ला सकता है, इस हवाले से एक बहन की कारगुजारी भी आपको सुनाऊंगी, ताकि इस वजीफ़े की ताकत का आपको अंदाज़ा हो जाए। कारगुजारी के अलावा वजीफ़े का मुकम्मल और तफसीली तरीका बताने से पहले आप लोगों से छोटी सी इल्तमास है कि वीडियो को मुकम्मल देखें। हो सकता है कि आपकी किसी एक मसले का हल, किसी एक परेशानी का हल, कोई एक ऐसी हाजत, दिली मुराद पूरी हो जाए जो सालों से पूरी नहीं हो रही थी। अल्लाह वालो, अगर ऐसा हो जाता है तो यकीन करें कि मेरा वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो जाता है। रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट में सुभान अल्लाह लिख दें, आपको अमल की इजाज़त उसी वक्त मिल जाएगी। अल्लाह वालो, रिज़्क की तकसीम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हाथ में रखी है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसे चाहता है बेहिसाब रिज़्क अता फरमाता है। इसलिए हमें चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से रिज़्क का सवाल करें और उसी से अपने लिए दौलत और रिज़्क तलब करें। वो हमारी दुआ को ज़रूर कबूल फरमाएगा और हमारे लिए रिज़्क के दरवाज़े खोल देगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कैसे रिज़्क के दरवाज़े खोलता है, इस हवाले से हमारी इस बहन की कारगुजारी सुनिए। इसके बाद आपको वजीफ़े के मुकम्मल तफसील बताऊंगी। हमारी बहन ने हमें बताया कि आपकी सेहत याबी के लिए दुआ गो हूँ, अल्लाह आपकी नस्लों को हमेशा आबाद रखे। आपके बताए हुए वज़ाइफ से हमारी ज़िंदगी में बहार आ गई है, हमारे दिल से हर वक्त आपके लिए दुआएं ही दुआएं निकलती हैं। आज मैं आपको माह रजब के हवाले से एक वाक़या बताऊंगी। बात कुछ इस तरह से है कि आज से कुछ 4 साल पहले मेरे घर का ये हाल था कि लड़ाई झगड़े, नहूसत, रिज़्क में कमी, हर काम में परेशानी,
ہم میاں بیوی کا تو یہ حال تھا کہ ایک دوسرے سے بیزار رہتے، کوئی بات بھی نہ کرتے، مگر ہفتوں ہفتوں لڑائی رہتی، قرض کے نیچے دب گئے تھے، جبکہ اس سے پہلے تقریباً 8 سال ہمارے گھر میں بے حد سکون تھا، رزق تھا، بے حساب تھا، نہ جانے آہستہ آہستہ کیا ہوا، رزق کم ہونے لگا، کم ہوتے ہوتے آخر ختم ہو گیا، برکت اٹھ گئی، گھر سے چین و سکون سب چلا گیا، قرض دینے والے قرض لینے والے بن گئے، بچے اچھے اسکول سے اٹھا لیے کیونکہ فیس نہیں ادا کر سکتے تھے، حتیٰ کہ ایک وقت کا کھانا کھا لیتے دوسرے کے لیے پریشان ہو جاتے۔ ہم نے بہت خوشحالی دیکھی تھی، بے حد سکون دیکھا تھا، زندگی کا سکھ چین آرام دیکھا تھا، اب اچانک تنگ دستی اور اتنی زیادہ کہ فاقوں تک نوبت آ گئی، برداشت نہ ہوتا تھا، شام کے وقت عجیب نحوست کا احساس ہوتا تھا، ہر وقت میں بیمار رہنا شروع ہو گئی، ڈپریشن کی مریضہ بن گئی، شوہر پہلے تو تھوڑا بہت بھاگ دوڑ کر رہے تھے کام کے لیے، مگر اب انہوں نے گھر سے نکلنا ہی چھوڑ دیا تھا۔ ان حالات میں زندگی گزر رہی تھی۔ ماہ رجب میں آپ کا وظیفہ سنا، جس میں آپ نے ایک نوٹ اور ایک مٹھی چاول لیں اور سب سے پہلے درود ابراہیم پڑھیں، اس کے بعد 129 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھیں اور آخر میں درود پاک پڑھ کر نوٹ پر اور چاولوں پر پھونک مار دیں، یعنی کہ دم کر دیں، اور چاول چھت پر پرندوں کو ڈال دیں اور نوٹ کو اپنے پرس میں رکھ لیں۔ دوسرے دن بھی یہی عمل آپ نے کرنا ہے، نوٹ وہی ہوگا لیکن چاول آپ نے نہیں لینے ہیں۔ تیسرے دن بھی آپ نے اسی طرح عمل کو کرنا ہے۔ چاول تو تینوں دن آپ نے چھت پہ ڈال دینے ہیں تاکہ پرندے کھا لیں، اور نوٹ کو آپ نے اپنے پرس میں سنبھال کے رکھ لینا ہے۔ رجب میں کوئی سے بھی 3 دن میں یہ آپ عمل کر لیں۔ وہ بہن کہتی ہیں کہ ماہ رجب المرجب میں 3 دن ہی یہ عمل کیا، بس پھر دیکھتے ہی دیکھتے گھر کے حالات بدلنے شروع ہو گئے، یکدم گھر میں سکون پیدا ہو گیا، نحوست کا احساس ختم ہو گیا، شوہر کے ساتھ بھی تمام لڑائی جھگڑے ختم ہو گئے، سالوں پرانی لڑائیاں ختم ہو گئیں، اور رزق کے اسباب ایسے بنے کہ میرے شوہر بھی حیران رہ گئے۔ رب نے 1 سال کے اندر اندر اتنا نوازا کہ پہلے سے بھی زیادہ رزق ملنا شروع ہو گیا۔ آج ہمارے پاس دنیا کی ہر سہولت موجود ہے۔ وہ بہن کہتی ہیں کہ میری یہ کارگزاری لازمی اپنی ویڈیو میں لوگوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ جو لوگ اس وظیفے کو سنیں اور عمل کریں، اور صدقہ جاریہ سمجھ کے مجھے بھی ثواب ملے گا۔ مختصر طریقہ تو آپ نے پہلے ہی سن لیا ہے، مگر تفصیلی طریقہ میں آپ کو ابھی بتاؤں گی، لہٰذا ویڈیو کو آپ نے سکپ نہیں کرنا۔ یہ وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے رجب المرجب کے پورے مہینے میں کسی بھی 3 دن یہ عمل کر لینا ہے، کوئی سے بھی 3 دن منتخب کر لیں اس وظیفے کو کرنے کے لیے۔ رجب کے علاوہ آپ شعبان اور رمضان میں بھی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ وظیفہ کرنے سے پہلے ضروری ہے کہ آپ حسب توفیق صدقہ لازمی دیں۔ اس کے بعد آپ نے اس وظیفے کو اس طریقے سے کرنا ہے، کیونکہ وظیفہ چاول کے دانوں کا ہے تو ضروری ہے کہ آپ کے پاس ایک مٹھی چاول ہونے چاہیے، اور ساتھ میں آپ ایک نوٹ لے لیں، پھر چاہے وہ 50 کا نوٹ ہو یا پھر 100 کا نوٹ ہو، کوئی بھی نوٹ آپ لے لیں، اور وظیفے کو باوضو پاک صاف حالت میں تنہائی والی جگہ پر بیٹھ کر کرنا ہے تاکہ آپ کو کوئی ڈسٹرب نہ کرے، کسی سے بات چیت آپ نے نہیں کرنی اتنے وقت میں۔ آپ نے نوٹ کو اور ایک مٹھی چاول کو اپنے سامنے رکھ لینا ہے، اور سب سے پہلے آپ نے 11 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ رحمتوں، برکتوں، عظمتوں والے، شان والے، بزرگی والے نبی پر رحمتوں، برکتوں، عظمتوں والا درود پڑھ کے ہدیۃً تحفۃً نذرانۃً پیش کرنا ہے۔ جب آپ کوئی بھی عمل کرتے ہیں، کوئی وظیفہ کرتے ہیں یا کوئی کام شروع کرتے ہیں تو کثرت کے ساتھ درود ابراہیم پڑھ کر اپنے پیارے نبی کو ہدیۃً تحفۃً نذرانۃً پیش کرتے ہیں تو یقین کریں کہ آپ کی بگڑیاں سنورنے لگتی ہیں، آپ کا مہینوں میں ہونے والا کام دنوں میں ہونے لگتا ہے، اور دنوں میں ہونے والا کام گھنٹوں منٹوں نہیں بلکہ چٹکیوں میں ہونے لگتا ہے۔ آپ نے اس بات کو آزمانا ضرور ہے۔ آپ نے 11 بار اول و آخر درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد سورۃ الکوثر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔
सूरतुल कौसर को 29 बार तिलावत करना है। हर बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ पढ़ना है आपने, और आखिर में दुरूद पाक पढ़ लेना है, और नोट और चावल के दानों पर आपने दम कर देना है, और चावल आपने छत पर डाल देने हैं। आप चाहें तो उनमें और भी चावल मिक्स करके डाल सकते हैं, लेकिन वो मुट्ठी चावल आपने छत पे डाल देने हैं, और नोट को आपने अपने पर्स में रख लेना है। दूसरे दिन आपने नोट वही निकाल लेना है अपने पर्स से, लेकिन चावलों की मुट्ठ आपने नहीं लेनी है। एक मुट्ठी चावल आपने पहले लिए थे, एक मुट्ठी चावल आपने दूसरे दिन लेने हैं। वो भी चावल आपने दम करने के बाद छत पे डाल देने हैं, और नोट को वापस अपने पर्स में रख लेना है। तीसरे दिन फिर आपने वही नोट निकालना है, और आपने एक मुट्ठी चावल नए लेने हैं। अब चावल आपने तीसरे दिन भी छत पे डाल देने हैं, और पर्स में आपने नोट को तह लगा के तो रख लेना है। बस 3 दिन मुसलसल ये अमल करना है।